जी इस वक्त हम अडियाला जेल के बाहर मौजूद हैं और यहाँ रात होने को है और अलीमा खान साहबा और उनकी बहनें यहाँ पे मौजूद हैं। आज इनकी मुलाकात नहीं करवाई गई, पुलिस भी यहाँ पे मौजूद है, गिरफ्तारी का भी खदशा है। इमरान खान से अहम तरीन मुलाकात हुई है बैरिस्टर गौहर की। और अलीमा खान साहबा बताइएगा, आज बैरिस्टर गौहर साहब से आपकी गुफ्तगू हुई होगी, तो क्या आज नया बयान इमरान खान साहब ने किस हवाले से दिया? हाँ, आज बैरिस्टर गौहर और ज़हीर अब्बास जो लॉयर हैं हमारे, वो अंदर जा सके थे। आपको पता है कि हम यहाँ तब से इंतज़ार कर रहे हैं। आज हमारा दिन है, हमारा मुलाकात का दिन है, मंगल का दिन हमारा मुलाकात का दिन है। और आज हमें पिछले मंगल को हम, क्योंकि केस भी था, मुलाकात का दिन था, तोशाखाना का केस भी था, तो हम मुलाकात हमारी हुई थी और तीनों हम गए थे। मैं तो 4.5 महीने के बाद गई थी, लेकिन आज हम फिर इंतज़ार करते रह गए। उन्होंने बैरिस्टर गौहर को जाने दिया, ज़हीर अब्बास थे, और फिर बाद में पहले इनको जाने दिया, फिर बाद में बुशरा बीबी की बेटी और उनकी भाभी बाद में गई हैं, तो बाकी किसी को नहीं जाने दिया। बाकी लॉयर्स भी इंतज़ार कर रहे थे। तो बैरिस्टर गौहर ने आके फिर जो हमारे लिए भी पैगाम था, हमने उनको भी कहा कि आप मीडिया के आगे ख़ुद भी बात कर लें, वहाँ पे मीडिया लगा हुआ है। तो उन्होंने देखिए, सबसे पहले तो इमरान खान ने अब उनको अप्रिशिएट किया, जो इनके लोग हैं जिन्होंने विड्रॉ कर लिया है। उन्होंने ये पिछली दफ़ा कहा था कि जो इलेक्शन में जिनको नाअहल किया गया है, पहले सज़ाएं दी गई हैं, फिर नाअहल किया गया है, कि उन लोगों का, उनको अपनी, वो इलीगल है, आप उसके लिए फ़ाइट करें और उनकी सीटों पे कोई और खड़ा ना हो। ये पिछली दफ़ा मेरी बहन के हाथ भी 2-3 दफ़ा पैगाम भेजा, पिछली दफ़ा उन्होंने फिर से इसके ऊपर इमरान खान ने इसको रीइंफोर्स किया। तो आज इमरान खान ने अप्रिशिएट किया कि सब ने विड्रॉ किया था। दूसरा उन्होंने पैगाम भेजा था, पिछली दफ़ा हमें भी ये हमारे पास पैगाम था कि जो सारी कमिटीज़ हैं, जो नेशनल असम्बली की सारी कमिटीज़ और जो भी इनको कहते हैं कमेटियों को, स्टैंडिंग कमिटीज़, इनसे सारे इस्तीफ़ा दे दें। तो उनको शायद आज पता चला कि जो नून लीग की क्या ये एयाज सादिक है, ये इनका जो स्पीकर है, इनकी रेजिग्नेशंस एक्सेप्ट नहीं कर रहा, ये जान के उसको एक्सेप्ट नहीं कर रहे, ताकि ये दिखा सकें कि ये अभी तक हमारे मेंबर्स हैं। तो इमरान खान ने कहा, आज उन्होंने जो पैगाम भेजा, उन्होंने कहा जितनी मुराद, चाहे वो क्या होता है, दफ्तर, गाड़ियाँ और क्या गाड़ियाँ, तो सारा कुछ है ना, सारा कुछ इनको आप इनको वापस कर दें, क्योंकि ये जान के कर रहे होंगे कि ना एक्सेप्ट करें, ताकि ये टेक्निकली दिखा रहे हैं कि ये अभी तक हमारे मेंबर्स हैं। अगर इन सैलरीज में वो अलाउंसेस लग के आ जाते हैं, जो प्रिविलेजेस हैं, वो मुझे नहीं पता इनकी क्या है, बस ये इमरान खान का मैसेज है कि सारा कुछ जो भी है वो वापस कर दें, जो कमेटी की जो भी पैसे, बरात, जो भी है। एक ये था। इसके अलावा इमरान खान ने कहा था कि जो सैलाब के बारे में, जो पाकिस्तान में इस वक्त ये ग्लोबल वार्मिंग का जो एक उसके नतायज आज पाकिस्तान में नज़र आ रहे हैं, कि देखें क्योंकि ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, कि आप क्लाइमेट चेंज आ रहा है, ये टेम्परेचर दुनिया का बढ़ है, इससे फ्लड ज़रूर, सैलाब ज़्यादा आएंगे। इसलिए बड़ा ज़रूरी था कि इमरान खान ने जो शुरू की थी बिलियन ट्री सुनामी, जो जिस पे बहुत बिलियन ट्री लगाया भी था, 2 इंटरनेशनल इदारों ने इसको इंटरनेशनली रिकगनाइज़ किया था, और उस वक्त कहा था कि सारी दुनिया में जो सबसे टॉप परफॉर्मिंग मुल्क था वो पाकिस्तान था, इसलिए क्योंकि दरख्त लगाए। और इसका बहुत अहम इसके जो आप आज देखेंगे केपी के अंदर, ये जो फ्लड्स अगर इसका नुकसान कम इसलिए हुआ है क्योंकि दरख्त लगे हुए हैं, और ये दरख्त बचाते हैं आपको, मट्टी नीचे आने से बचाएंगे, पत्थर नीचे आने से बचाएंगे, पानी की रुकावट बनते हैं। एक ये था। और उसके बाद अफ़गानिस्तान का, क्योंकि उन्होंने अखबार में पढ़ा भी था कि वहाँ पे ज़लज़ला आया है, उन्होंने कहा ये हमारे मुसलमान भाई हैं अफ़गानी, और ये भी उन्होंने कहा कि इस वक्त जब वो मुश्किल में है, पाकिस्तान को और केपी को उनकी पूरी मदद करनी चाहिए।
الٹا ان کو بہت دکھ ہے اس بات کا کہ ان کو زبردستی دھکے دے کے پاکستان سے نکالا جا رہا ہے. پہلے ان کے ملک میں آفت آئی بھی ہے، اوپر سے آپ ان کو زبردستی نکال رہے ہیں. یہ انسانیت اور مسلمانوں کے لیے یہ مسلمانوں کا طریقہ کار نہیں ہے. ہمیں ان کو مدد کرنی ہے. اور تیسرا انہوں نے سختی سے پیغام بھیجا ہے کہ یہ جو اس وقت جو آپریشن ہو رہا ہے کے پی کے اندر یہ بالکل بند ہونا چاہیے. انہوں نے پھر سے واضح کیا ہے کہ اے این پی کی جب حکومت، انہوں نے کہا یہ کیا جا رہا ہے پی ٹی آئی کی حکومت کو کمزور کرنے کے لیے. اور انہوں نے دوبارہ یاد کروایا کہ اے این پی کی حکومت کے وقت جب آپریشن ہوا تھا اس کے بعد انہوں نے اے این پی کو اس طرح ختم کیا تھا. اسی طرح یہ جو اس وقت ٹائم فرق تھا، میں خود ایڈ کر رہی ہوں، اس وقت وقت فرق تھے، اس وقت فون نہیں ہوتا تھا. آج ہمیں 2 منٹ میں تصویر آ جاتی ہے. بچے وہاں پہ شہید ہو رہے ہیں ان ڈرون اٹیک سے، عورتیں وہاں پہ فیملیز وہاں پہ شہید ہو رہی ہیں. تو یہ انہوں نے کہا یہ فوراً وہاں پہ یہ جو آپریشن ہے یہ بند ہونا چاہیے. لوگ وہاں کا سسٹم، وہاں کا بڑا پرانا سسٹم ہے کہ وہ آپس میں بیٹھ کے وہ خود سنبھال سکتے ہیں علاقے کو. یہ ایک انہوں نے کہہ کے بھیجا. اور کیا چاہتے ہیں؟ ہاں انہوں نے کہا تھا کہ آپ سختی سے اس آپریشن کے خلاف کے پی حکومت سٹینڈ لے. تو اور کون سے ایک اور پوائنٹ تھا، ایک اور پوائنٹ تھا مجھے اب یاد نہیں آ رہا. الیکشن، ہاں کیا الیکشن کا جلسے کے حوالے سے، فلڈ کے حوالے سے دیکھیں فلڈ کا تو بتایا نا کہ اچھا میڈم، اس لیے تو اتنا ضروری ہے. دیکھیں ماحولیات ہے، ماحولیات کے لیے عمران خان نے ڈیمز بھی شروع کیے تھے. کہاں گئے وہ؟ اس کا پروگریس رپورٹ ہی دے دے گی والی حکومت. اس حکومت نے جو عمران خان نے کیا تھا انہوں نے آ کے بند کر دیا، کیونکہ انہوں نے وہ کرنا ہوتا ہے جو ان کا خیال ہے جلدی سے نظر آ جائے. پیسے کدھر جا رہے ہیں؟ صحت کے حوالے سے کیا بتایا؟ خان صاحب کی صحت کیسی ہے؟ لاسٹ ٹائم وہ عمران آنکھ کے خان اوپر کی دیکھیں، ہاں مجھے کافی لوگوں نے آپ نے بھی پوچھا. ہم جب پچھلے ہفتے بھی گئے تھے، عمران خان کی ایک آنکھ میں تھوڑا سا پریشر تھا. اس کا جو ٹیسٹ جو ڈاکٹر نے آ کے دیکھا ہے، ان کا آنکھ اس لیے پریشر پڑ رہا تھا کہ جب وہ دیکھیں جب میں پڑھتا ہوں تو وہ ان کا نمبر تبدیل ہونے والا تھا، ایک رائٹ والی آنکھ تھا تو وہ تھا. اور انہوں نے کوئی ڈراپس دیے ڈاکٹر نے. اور ماشاء اللہ آج بھی گوہر گوہر اور وہ جب گئے میں نے ان کو کہا آپ میڈیا کو آگے ضرور بتانا آپ نے کیسے ان کو پایا. ماشاء اللہ ٹھیک ہے وہ. اور یہ جب یہ آتی ہے نا خبریں، یہ خاص لیک کی جاتی ہے. مجھے سمجھ نہیں آتی، ہمیں تو پتہ نہیں ہوتا جو مل کر آتے ہیں یہ باتیں، یہ کہاں سے سارے ٹی وی پہ اور سارے ایک دم دھوم مچا دیتے ہیں کہ عمران خان بیمار ہو گیا. یہ جان کے کرتے ہیں. یہ ہر تھوڑے دنوں کے بعد یہ ان کو سمجھ نہیں آ رہی. انہوں نے کوشش کی نا 2 سال توڑنے کی، تو وقتاً بوقتاً یہ بتاتے رہتے ہیں کہ عمران خان ٹوٹ گیا. تو جب وہ نہیں ان سے ٹوٹ رہا تو یہ خود ہی شروع کر دیتے ہیں کہ بیمار ہو گیا، ذہن پتہ نہیں کو کچھ ہو گیا. یہ جان کے کرتے ہیں. ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ عمران خان اللہ تعالیٰ کے اوپر